अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। बेटे को माँ के साथ और बेटी को बाप के साथ प्यार होता है। मुझको मालूम नहीं कि ऐसा क्यों होता है। शायद ये इसलिए ऐसा होता है कि औरत ज़ात अपने आप को कमज़ोर और अपने बाप को शेर बहादुर समझती है। ये तो हकीकत है कि औरत कितनी ही जुर्रत और दिलेरी वाली क्यों ना हो, वो मर्द को अपना मुहाफ़िज़ समझती है। मेरे 2 भाई थे और एक बड़ी बहन, यानी हम 4 बहन भाई थे। हम लोग कार कोठी वाले तो नहीं थे, लेकिन कार कोठी वालों के मोहताज भी नहीं थे। बाप का ओहदा अच्छा और तनख्वाह अच्छी थी, खुशहाली थी। इतनी बड़ी हवेली अपनी थी और छोटा सा एक मकान किराए पर दिया हुआ था। हम बहुत अच्छे कपड़े पहनते थे, अच्छा खाते थे। रिश्तेदारों में हमारे घर की बहुत इज्जत थी, मगर हमारा घर प्यार और मोहब्बत के मामले में बहुत गरीब था, बिल्कुल कंगाल था। बच्चे भूखे रह जाते हैं मगर प्यार ज़रूर मांगते हैं। हमारा बाप इस मामले में खाली हाथ था। बाप का हाथ बेटी के सर पर होता है तो बेटी अपने आप को शेर की बच्ची समझती है, मगर मेरे बाप का हाथ मेरे सर पर पड़ता था तो 2-2 दिन चक्कर आते रहते थे। आप पढ़ रहे हैं कि मैं अपने बाप को अब्बा जान या वालिद साहब नहीं लिख रही। अल्लाह इसको माफ़ करे। ऐसे बाप एहतराम के काबिल नहीं हुआ करते। अगर मैं ये सुनाने लगूं कि मेरा बाप घर में कैसी कैसी हरकतें किया करता था और किस तरह अपनी डिक्टेटरशिप चलाया करता था तो मेरी तहरीर बहुत लंबी हो जाएगी। बाप मेरा मुझे या मेरे किसी बहन भाइयों को मारता पीटता था तो रोने से रोकने के लिए 2-3 थप्पड़ और जड़ देता था और वो 2 नाली बंदूक के धमाके की तरह कहा करता था, चुप। फिर वो कमरे के सहन में इस तरह टहला करता जिस तरह मोहम्मद अली बॉक्सर जीतकर रिंग में टहला करता था। एक वाक़ये से आप इसकी ज़हनियत और आदत को समझ लें। मैं उस वक्त दूसरी जमात में पढ़ती थी। मेरी 4 सहेलियाँ मेरे घर आई हुई थीं। मेरी उम्र 7 साल नहीं हुई थी। चारों सहेलियाँ इसी उम्र की थीं। हम स्कूल से आकर गुड्डी गुड्डे का ब्याह कर रहे थे। उस रोज़ हमारे घर में चावल पके थे। मैंने एक प्लेट में चावल डाल रखे थे। मेरी सहेलियाँ भी अपने अपने घर से कुछ न कुछ लेकर आई हुई थीं। मेरा बाप आ गया। वो मेरी पीठ की तरफ से आया था। उसने पीछे से मुझको कान पर इतनी ज़ोर से थप्पड़ मारा कि मैं पहलू पर लुढ़कती चली गई। मेरा ख्याल था कि मैं उठ नहीं सकूंगी। मैं उठी तो पाँव पर खड़ा नहीं हुआ जाता था। बाप ने मेरा कान पकड़ा और इतनी ज़ोर से मरोड़ा कि थप्पड़ का दर्द कम हो गया। मेरी सहेलियाँ 6-6, 7-7 साल की बच्चियाँ थीं। वो भाग गईं। बाप मुझे कान से पकड़कर घसीटता हुआ ले गया और पूछा, तख्ती लिखी है? मैं तख्ती लिखकर और पहाड़े याद करके खेलने बैठी थी। उसने कहा कि ला तख्ती। मैंने इसे तख्ती दिखाई। आज आधी सदी बाद भी मुझे याद है कि उसे तख्ती पर मेरी लिखाई में कोई गलती नज़र नहीं आ रही थी और वो परेशान हो रहा था कि मैं सिसकियाँ ले रही थी। उसने एक को थप्पड़ मारकर कहा, माँ की तरह ठुस ठुस करती है और तख्ती लिखनी नहीं आती। ये देख, काफ इस तरह लिखते हैं, ये टेढ़ा है। जा तख्ती धो और फिर से लिख। मेरा सर चकरा रहा था, कान बंद हो गया था। गुस्सा अलग था, लेकिन ये बेबस और मजबूर का गुस्सा था जो दूसरों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, अपना ही खून जलाता है। उस रोज़ मेरी माँ को भी गुस्सा आ गया। उसने मेरे बाप से कहा कि बच्ची स्कूल का काम करके खेलने बैठी थी, आपने इसे मारकर अच्छा नहीं किया। बाप ने ये साबित करने के लिए कि उसने मुझे मार पीट कर एक कारनामा किया है, झूठ बोला कि मैंने तख्ती ठीक से नहीं लिखी। मुझे पहाड़ी याद नहीं और मैं हर वक्त खेल कूद में लगी रहती हूँ। ये लड़की है, लड़का नहीं। बाप ने कहा, इसे सर न चढ़ाओ, नहीं तो जवान होकर मेरे मुंह पर कालक मलेगी। मैं हैरान और परेशान थी। मैं रोती थी तो बाप बम की तरह फटता था, चुप हरामखोर। ये मौमा मेरे जहन में जाग उठा था कि जवान होकर बाप के मुंह पर कालक मलने का क्या मतलब है। मैं किसी से पूछ भी नहीं सकती थी। घर में किसी भी बच्चे को कुछ पूछने की इजाज़त नहीं थी। हमसे सिर्फ जवाब मांगा जाता था। अगर किसी का जवाब बाप की मर्ज़ी के मुताबिक ना होता तो उसको मेरे बाप से दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती थी।
ये सिर्फ एक वाकया सुनाया है। मैं कहती थी कि बाप मुझे हर रोज़ एक थप्पड़ मार लिया करे, लेकिन प्यार से उठा लिया करे, कभी गोद में बिठा लिया करे, कभी बाजार से 2 पैसे की कोई चीज़ ही ले आया करे, मगर वो बाप नहीं, जेल खाने का दरोगा था। और हमारी माँ, मैं और मेरे बहन भाई खतरनाक मुजरिम थे। बाप घर में हमें घूरने, डांटने और हफ्ते में एक आध दफ़ा मार पिटाई करने आता था। हमारी माँ हमें इससे नहीं बचा सकती थी। इसे तो हमारा बाप खरीदी हुई लौंडी समझता था, और जिस तरह वो हमारी माँ को बेजान चीज़ समझकर इस्तेमाल किया करता था, वो मैं बयान नहीं कर सकती। वो गंवार और अनपढ़ भी नहीं था। आपको शायद यकीन ना आए, वो बीए था। घर में माली तंगदस्ती भी नहीं थी, यानी कि तालीम भी थी और खुशहाली भी थी। कहते हैं कि जहाँ ये दोनों चीज़ें ना हों, वहाँ लोग जाहिलों और मवेशियों वाली हरकतें करते हैं। मेरी बड़ी बहन की उम्र 13 साल हुई तो इसे टाइफाइड हो गया। मेरे बाप ने इलाज में कोई कसर न रहने दी। वो भी मेरी तरह प्यार की तरसी हुई थी। बाप डॉक्टर को घर भी ले आता और खुद जाकर दवाइयाँ लाता था। इलाज में कोताही और लापरवाही नहीं होती थी, लेकिन बाप के मुँह से प्यार और हमदर्दी का एक लफ्ज़ भी नहीं निकलता था। एक रोज़ मेरी बहन ने माँ से बड़ी नहीफ आवाज़ में पूछा, अम्मी, अब्बा मुझसे नाराज़ हैं? माँ ने उसका ये वहम दूर करने के लिए कुछ न कुछ कहा, लेकिन माँ की आंखों में आंसू आ गए। इसके 4 रोज़ बाद मेरी बहन इतने अच्छे इलाज के बावजूद मर गई। मैं कहती हूँ कि टाइफाइड से कोई नहीं मरता, वो प्यार की प्यास से मरी है। मैं इसे खुशकिस्मत समझती हूँ जो इस जहन्नम से आज़ाद हो गई। मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि मेरे बाप ने मेरी बहन की मौत पर इस तरह रिश्तेदारों और महल्लेदारों को ज़ियाफ़तें खिलाईं जैसे ये वफ़ात नहीं शादी हो। हर जुमेरात को देखें पकती और ख़त्म कुरान होता था। चहलम तो दावत वलीमा थी। अगर बाप ज़िंदगी में अपनी बेटी के साथ इस दिलचस्पी का इजहार कर देता तो वो शायद ना मरती। मैं समझती थी कि सिर्फ मेरा बाप ही ऐसा है। मेरी दूसरी सहेलियों के बाप भी ऐसे ही थे। इनमें थोड़ा थोड़ा फ़र्क था, यानी घर में सिर्फ हुक्म चलाते थे, कुछ मारते पीटते नहीं थे। बाज़ ने मार पिटाई का काम अपने बच्चों की माँ को दे रखा था, बाज़ बच्चों को गालियाँ देते थे। इन सब में डिक्टेटरशिप एक जैसी थी। मेरी क्लास में सिर्फ 2 बच्चियाँ ऐसी थीं जो अपने बापों की तारीफ़ें किया करती थीं। वो बताया करती थीं कि इनके बाप इनके साथ खेलते हैं, इन्हें अपने साथ बाहर ले जाते हैं, इनसे प्यार करते हैं और इन्हें कहानियाँ सुनाते हैं। हम हैरान होती थीं कि ऐसे बाप भी होते हैं। यह ख्याल भी आता था कि इनके बापों को शायद मालूम नहीं होगा कि लड़कियों के साथ अच्छा सलूक करो तो जवान होकर वो इनके मुंह पर कालक मलेंगी। हमारे जहन कच्चे थे। हम कहती थीं कि अगर बच्चियों के साथ प्यार करने वाले बाप बेवकूफ़ और कमअक्ल हैं तो यही अच्छे हैं। मैंने कई बार दुआ की थी कि मेरा बाप भी बेवकूफ़ हो जाए। मैं बड़ी होती गई, मगर बाप का सलूक वही रहा। वो हर बार डांट डपट के लहजे में कहता था। बात कहीं की भी हो, वो हमारी माँ पर या हम पर गुस्सा निकालता था। माँ को ज़रा भी सुकून मैसर नहीं था, इसलिए वो भी हमारे साथ प्यार की बात नहीं करती थी। मैं उस उम्र को पहुँच गई जहाँ राज की बातें भी समझ में आ जाती हैं। पता चला कि मेरा बाप नहीं चाहता था कि उसके घर में लड़की पैदा हो। मेरी एक सहेली ने बताया था कि उसका बाप कहा करता है कि बेटियों के साथ नर्म सलूक नहीं करना चाहिए, वरना वो सर चढ़ जाती हैं और जवान होकर ख़राब हो जाती हैं। मेरे बाप के ख़यालात भी ऐसे ही थे और मैं इस वजह से बेहद परेशान थी। मैं जब 15 साल की हो गई तो मुझको पता चला कि मैं तो बहुत खूबसूरत हूँ। मुझको खूबसूरती नहीं मिलनी चाहिए थी। आपने 15 साल की बाद लड़कियाँ देखी होंगी जो अकल की बातें करती हैं और सब में बैठकर बहुत अच्छा बोलती हैं। मुझ में ये बस पैदा ही ना हुआ। मेरे दिल में एक खौफ बैठ गया था और ऐसे मालूम होता था कि मेरे साथ कोई हादसा होने वाला है। मुझको अपने ऊपर एतमाद न रहा। मैं खोई खोई रहती थी। कभी मैं इतनी तंग आ जाती कि कहीं निकल जाने की ख्वाहिश उठती थी। मुझे हर वक्त वहम रहता था कि मैंने जो कपड़े पहन रखे हैं इनमें कोई न कोई खराबी है जो मुझको नज़र नहीं आ रही। मैं इस वहम में मुब्तला होकर अपने पहने हुए कपड़ों को ही देखती रहती थी। एक आदत ये हो गई कि मैं आईने में अपने आप को बहुत देर तक देखती रहती थी। मुझको अपने आप के साथ प्यार हो गया। मुझको अपनी ज़ात में एक खलासा महसूस होता रहता था। प्यार की प्यास तो इतनी थी कि कभी कभी मेरे आंसू निकल आते थे।
ہمارے پڑوس میں جو گھر تھا وہاں کا ایک جوان لڑکا تھا، اس کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ وہ کوئی اتنا خوبصورت جوان نہیں تھا کہ مجھ کو اچھا لگتا۔ ہمارا بیت الخلا رواج کے مطابق چھت پر تھا۔ چھت پر ہر طرف فصیل تھی۔ میرا قد فصیل سے کچھ اونچا ہو گیا تھا۔ ایک روز میں اوپر گئی تو وہ اپنی چھت پر کھڑا تھا۔ میں نے اس کو دیکھا تو وہ تھوڑا مسکرایا۔ مجھ کو یقین تھا کہ مجھ کو دیکھ کر کوئی نہیں مسکرا سکتا۔ مسکراہٹ محبت اور چاہت کے لیے ہوتی ہے۔ میں نے نظریں نیچی کر کے اس کو پھر دیکھا، وہ مسکرا رہا تھا۔ وہ میرے لیے اجنبی نہیں تھا، ساتھ والے گھر کا لڑکا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ میں پردہ دار تھی اور برقعے میں اسکول جایا کرتی تھی۔ میرا ایسا ارادہ نہیں تھا، لیکن اپنے آپ میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس روز اتنا ہی ہوا۔ دوسرے دن پھر اسی طرح ہوا۔ تیسرے دن پہلے 2 دنوں والے وقت میں کسی کام کے بغیر اوپر چلی گئی۔ وہ اپنے کوٹھے پر موجود تھا۔ اس روز وہ زیادہ مسکرایا اور اس نے سر بھی ہلایا۔ میرا سر اپنے آپ ہل گیا۔ اس سے اگلے روز وہ فصیل کے قریب آ گیا اور تہہ کیا ہوا ایک کاغذ پھینک کر پرے ہٹ گیا۔ اس میں پیار اور محبت کی باتیں لکھی تھیں۔ یہ بھی لکھا تھا کہ تم پیار کے قابل ہو۔ اگر تم کو میری محبت قبول نہ ہو تو خدا کے واسطے مجھ کو معاف کر دینا اور یہ رکا واپس پھینک دینا۔ میں نے رکا واپس نہیں پھینکا۔ اس کو دیکھا، وہ مسکرا نہیں رہا تھا، شاید ڈر رہا تھا۔ میں نے مسکرا کر اس کا ڈر دور کر دیا۔ اگر میرا دماغ نارمل ہوتا تو میں اس کی بجائے اپنے جیسے کسی خوبصورت جوان کو پسند کرتی، لیکن یہ پہلا انسان تھا جس نے مجھ کو پیار کے قابل کہا تھا۔ میں اسکول برقعے میں جاتی تھی، نقاب نیچے ہوتا تھا۔ اس کو 2 دفعہ راستے میں کھڑے دیکھا۔ میں آپ کو صاف بتا دیتی ہوں کہ میں پیار کے ذائقے سے واقف ہوئی تو اپنے گھر میں میرا دم گھٹنے لگا۔ گھر میں کوئی نہ کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے تو سب اپنا اپنا مشورہ دیتے ہیں۔ میں نے ایک بات میں اپنے ماں باپ کو اپنا مشورہ دیا تو باپ حقارت سے بولا، تو چپ رہ، دادی اماں نہ بن، میں جو کہتا ہوں وہ ٹھیک ہے۔ میں 10ویں جماعت میں تھی تو بھی باپ مجھ کو معمولی سی باتوں پر بھی تھپڑ جڑ دیتا تھا۔ اس کے لیے میں ابھی بھی 5-6 سال کی بچی تھی۔ میرے پڑوسی کا نام کچھ اور تھا، فرضی نام مجید لکھ دیتی ہوں۔ مجید کے ساتھ ملاقاتیں بڑھ گئیں۔ وہ کالج سے آ جاتا اور میں کسی نہ کسی بہانے اسکول سے نکل جاتی۔ کبھی چھت پر ملاقات ہو جاتی۔ مجھ میں ایک بری عادت تھی، مجھ کو کبھی کبھی وہم ہو جاتا تھا کہ اس کو میرے ساتھ محبت نہیں، وہ جھوٹ بولتا ہے۔ میں بگڑ جاتی تو وہ مجھ کو مناتا تھا۔ ایسا خیال کبھی کبھی آتا تھا کہ میں محبت کے قابل نہیں ہوں۔ میں نے میٹرک پاس کر لیا اور تعلیم کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ اب باہر نکلنا ہو گیا بند۔ مجید سے میل ملاقات کا سلسلہ چھت پر چلتا رہا، لیکن خوف موجود رہتا تھا۔ 1 سال گزر گیا تو میری شادی اسی شہر میں کر دی گئی اور 6-7 مہینے بعد مجید کی بھی شادی ہو گئی۔ مجھ کو بالکل افسوس نہ ہوا کہ میری محبت مجید کے ساتھ تھی اور میرا خامند کوئی اور بن گیا۔ میں خامند کے پاس گئی تو میں یہ دیکھ کر خوش ہو گئی کہ مجید اگر پیار کا دریا تھا تو خامند پیار کا سمندر ہے۔ اس نے مجھ کو پوری آزادی دی۔ وہ آزاد اور روشن خیال تھا، مجھ کو بہت پیسے دیتا تھا۔ اس نے مجھ سے محبت بھی بہت کری، مگر اپنے باپ کے سلوک نے مجھ کو جو کچھ بنا دیا تھا اس کو میں نہ بدل سکی۔ میرے دل پر جو خوف بیٹھا رہتا تھا وہ موجود رہا۔ مجھ کو کبھی کبھی بہت چھوٹی سی ہی بات پر غصہ آ جاتا تھا۔ یہ دورہ سا ہوتا تھا جس کے دوران مجھ کو خامند پر شک ہونے لگتا تھا کہ وہ دل سے کسی اور لڑکی کو چاہتا ہے اور مجھ کو پیسے اور جھوٹا پیار دے کر دھوکہ دے رہا ہے۔ میں چوری چھپے اس کے کوٹ کی جیب میں دیکھا کرتی کہ کسی لڑکی کا خط پڑا ہوگا۔ اس کے کپڑوں پر اگر میرا ہی بال ہوتا تو جل اٹھتی کہ یہ کسی اور لڑکی کا ہے۔ وہ کہا کرتا تھا کہ تم بہت پیاری لڑکی ہو، اگر تم وہمی نہ ہوتی تو تم اور زیادہ حسین لگتی۔ اب جب کہ میں سنجیدہ اور پختہ عمر کو پہنچ گئی ہوں تو مجھ کو خیال آتا ہے کہ میری ساس اتنی بری نہیں تھی جتنا کہ میں سمجھتی تھی۔ سسر بھی اچھا آدمی تھا، لیکن میرا خامند اپنی ماں کے پاس بیٹھ جاتا تو میں کہتی کہ ماں اسے میرے خلاف پٹی پڑھا رہی ہے۔ دل میں یہ وہم رکھ کر اور بہانہ کوئی اور بنا کر میں ساس سے لڑ پڑتی اور اسے کہتی کہ وہ اپنے بیٹے کو میرے خلاف کر رہی ہے۔ میرا دماغ دوہرا کام کرتا تھا، ایک سوچ سیدھی آتی اور دوسری الٹی۔ محبت کے ساتھ وہم بھی ہوتا تھا۔ میرا خامند آخر انسان تھا۔ وہ کچھ عرصہ میرے وہم، غصے اور بہتان تراشی کو برداشت کرتا رہا، پھر وہ تنگ آنے لگا۔ میرا ایک بچہ پیدا ہوا،
फिर भी मेरा जहन साफ न हुआ। 2 साल गुजर गए। अज़दवाजी ज़िंदगी के 4 साल गुजर चुके थे कि मेरे खामिद ने मुझको तलाक दे दी और अपना बच्चा अपने पास रख लिया। मैं अपने माँ बाप के घर गई तो बाप ने इन अल्फाज के साथ मेरा इस्तकबाल किया कि मैं इसीलिए कहता था कि बेटी पैदा ना हो, तुमने मेरे मुंह पर कालक मल दी है। इस वक्त तो मैंने तलाक का इल्ज़ाम अपनी सास और खामिद पर आयद किया, लेकिन आज आपको सच बताती हूँ कि ये मेरा अपना कसूर था। इससे ज़्यादा सही यह है कि मेरे बाप के सलूक ने मुझे ऐसा बना दिया था कि मुझ में वहम और गुस्सा इस तरह दाखिल हो गए थे जिस तरह किसी इंसान में जिन दाखिल हो जाते हैं। मजीद 2 बच्चों का बाप बन गया था। अब मैंने ज़रा आज़ादी से उसके साथ मेल मुलाकात शुरू कर दी। शहर के एक और हिस्से में इनका अपना एक और मकान था। मजीद के बाप ने वो खाली करा के मजीद को दे दिया। वो अपनी बीवी और बच्चों के साथ वहाँ चला गया। मजीद ने मुझको इस घर का रास्ता बता दिया। मैं इसकी बीवी से मिलने के बहाने वहाँ जा पहुँची। इसके बाद मजीद ने मुलाकात का ये तरीका इख्तियार किया कि अपनी बीवी को 2-3 दिनों के लिए मेके भेज देता और मैं दिन के वक्त उसके घर चली जाती। एक रोज़ उसने कहा कि इसकी बीवी को शक हो गया है। इसकी बीवी के भाई सख्त किस्म के आदमी थे। इनमें से एक ने शायद मुझ पर नज़र रखी हुई थी। एक दफ़ा मजीद की बीवी अपने घर गई तो मुझको पता चला। मेरा बाप दफ्तर गया तो मैं मजीद के घर को चल दी। टांगे से उतरकर मैं एक गली में दाखिल हुई। मजीद का घर भी आगे ही था। जब मैं इस गली में मुड़ी तो एक आदमी ने मेरा नाम पुकारा। मैंने रुककर पीछे देखा। मेरे बुर्के का नकाब नीचे था। वो कोई बड़ा अच्छा नौजवान था। यहीं से वापस आ जाओ तो तुम्हारी इज्जत खराब नहीं होगी, उसने ऐसे लहजे में कहा जिसमें रौब या धमकी नहीं थी। तुम इज्जतदार बाप की बेटी हो, इसकी इज्जत का ख्याल करो। मैंने तुम पर रहम किया है कि तुमको यहाँ रोक लिया है। मजीद तुम्हारे इंतज़ार में है। मैं तुमको उसके साथ ऐन मौके पर पकड़ सकता था। मजीद के पड़ोसियों ने ऊपर से मजीद के घर में उतरने का मेरे लिए रास्ता बनाया हुआ है। वो भी मेरे साथ होते, लेकिन मेरे दिल में रहम पैदा हो गया है। मेरी बहन की ज़िंदगी में कांटे ना बखेरो। मैं तो चोर थी और साफ पकड़ी गई थी। मेरे सारे जिस्म से पसीना फूट आया और मुझको चक्कर आ गया। मैं खोखली औरत थी। मैं सर झुकाकर वापस चल पड़ी। उसने मुझको रोक लिया और कहने लगा कि अकेली ना जाओ, मैं तुमको टांगे में ले चलूँगा। मैंने इसको मरी हुई आवाज़ में कहा कि मैं अकेली आई थी, अकेली चली जाऊँगी, लेकिन उसने मुझको अकेले न जाने दिया। मैंने इसके साथ चलते हुए इससे पूछा कि वो मेरे बाप को तो नहीं बताएगा। मेरे दिल पर खौफ था। उसने कहा कि वो मेरे बाप को नहीं बताएगा। हम टांगे में जा रहे थे। टांगा किसी और तरफ मुड़ा तो मैंने इससे पूछा कि वो मुझको कहाँ ले जा रहा है। उसने मुस्कुराकर कहा कि कहीं और नहीं ले जाऊँगा। मैं चुप हो गई और टांगा एक होटल के सामने रुका। उसने टांगे वाले को पैसे दिए और मुझको अंदर ले गया। हमने एक केबिन में बैठकर चाय पी और मैं इसकी दोस्त बन गई। जिस औरत को तलाक हो जाए उसको लोग शक की निगाहों से देखते हैं, कसूरदार खास शौहर ही क्यों ना हो। मैंने तलाक लेकर अपने खिलाफ बड़े पक्के शक पैदा कर लिए थे। मेरे माँ बाप मेरे लिए बड़े परेशान रहते थे। मेरी उम्र अभी 22-23 साल थी। रिश्तेदारों में लड़के मौजूद थे, लेकिन मुझको किसी ने पसंद नहीं किया था। सब कहते थे कि एक बच्चा जनकर फेंक आई है। मेरे बाप ने मेरे लिए ये कर रखा था कि मेरे साथ बोलचाल ही बंद कर रखी थी। मुझको देखता था तो उसकी आंखों में हिकारत होती थी। मेरी माँ को रोने के सिवा कोई काम ही नहीं था। दोनों भाई भी मुझसे रूठे रूठे रहते थे और मैं भटक रही थी। मैंने इस नए आदमी को अपना हमदर्द और साथी बना लिया था। 1 साल बाद मेरा एक और उम्मीदवार सामने आ गया। इसकी बीवी मर गई थी। उम्र में मुझसे 8-10 साल बड़ा था। मुझसे पूछे बगैर उसके साथ मेरी शादी कर दी गई। मैंने उसे देखा तो अफसोस भी हुआ और हंसी भी आई। बिल्कुल सीधा और बदसलीका सा आदमी था। इसकी शक्ल और सूरत मामूली सी थी। मेरी खूबसूरती से इतना मरूब हुआ कि उसने बड़ी दिलचस्प हरकतें की। हाथ मेरी तरफ करके पीछे कर लेता था। जब उसने 2 दफ़ा यह हरकत की तो मेरी हंसी निकल गई। वो खिसियाना सा हो गया और उसने कहा, तुमको हाथ लगाते डरता हूँ। मुझको पता नहीं था कि तुम इतनी ज़्यादा खूबसूरत हो। मुझको तुम अपने काबिल नहीं समझोगी। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया। इस रात के बाद से तो ऐसा हो गया जैसे मैं इसका हाथ ना पकड़ूं तो वो कोई भी काम ना कर सकता हो। वो मज़हब का पाबंद था। मैंने इसके कहने पर भी पाबंदी ना की तो वो चुप हो गया। वो हर लिहाज से सीधा आदमी था। इसकी नौकरी ऐसी थी कि 3 रोज़ दिन की और 3 रोज़ रात की ड्यूटी देता था।
رات 8:30 بجے جاتا اور صبح 4 بجے واپس آتا۔ اس مکان میں وہ اکیلا رہتا تھا اور وہ کہیں اور کا رہنے والا تھا۔ یہ غلام قسم کا خامد مجھ کو پسند نہ آیا، لیکن میں نے اس کے ساتھ اپنا سلوک اچھا رکھا۔ میں آپ کو اپنی نفسیاتی حالت بتاتی ہوں کہ مجھ کو اطمینان نہیں ہوتا تھا۔ کبھی ایسے لگتا تھا جیسے کوئی چیز گم ہو گئی ہے، نہ یہ پتہ چلتا کہ وہ چیز کیا ہے، نہ یہ پتہ چلتا کہ کہاں ہے۔ کبھی خیال آتا کہ میں غلط راستے پر جا رہی ہوں، کبھی یقین ہو جاتا کہ یہی راستہ ٹھیک ہے۔ کبھی طبیعت غصے سے بھر جاتی اور کبھی دل اتنا خوش ہوتا کہ ناچنے کودنے کو جی چاہتا۔ اکثر حالت یہ رہتی کہ کوئی خوف مجھ پر سوار ہے اور مجھ کو کسی ایسے آدمی کی ضرورت ہے جو اس خوف سے نجات دلا دے۔ جن راتوں کو خامد کی ڈیوٹی ہوتی تھی وہ بڑی مشکل راتیں ہوتی تھیں۔ نیند دیر سے آتی اور ذہن میں بڑے ہی کڑوے خیالات آتے تھے۔ بچپن تک ذہن چلا جاتا تھا اور باپ کے تھپڑ یاد آتے۔ ایسی خواہش اٹھتی کہ میں دوسرا جنم لوں اور مجھ کو پیار کرنے والا اور گود میں بٹھانے والا باپ ملے۔ ان خواہشوں اور یادوں سے میں پیاسی محسوس کرنے لگتی تھی۔ آپ مجھ کو بدمعاش عورت کہیں گے، لیکن میرے دل میں بدمعاشی کا مطلب عیاشی نہیں تھا۔ مجھے لگتا تھا جیسے کہ کوئی کھوئی ہوئی چیز ڈھونڈ رہی ہوں۔ میں جھوٹے سہارے ڈھونڈتی اور خراب ہوتی پھرتی تھی۔ اسی پاگل پن میں، یا آپ اسے جو بھی نام دیں، میں نے ایک اور سہارا ڈھونڈ لیا۔ یہ اسی محلے کا ایک آدمی تھا۔ اس نے پہلے میرے خامد کو دوست بنایا، پھر میرے ساتھ بے تکلفی پیدا کی، حالانکہ میں پردے میں ہوتی تھی۔ میری ایک بھول یہ تھی کہ میری درپردہ زندگی سے کوئی بھی واقف نہیں تھا، لیکن گلی محلے کی عورتوں کی 4 آنکھیں ہوتی ہیں۔ وہ میرے پاس آتی تھیں۔ میری باتوں سے انہوں نے اندازہ کر لیا ہوگا کہ میں شریف عورت نہیں، ایک ادھیڑ عمر عورت تھی جس کا خامد غریب سا تھا، لیکن عورت میں کچھ نرالے وصف تھے۔ اس کی جوانی ڈھل گئی تھی، لیکن اس کا حسن ابھی جوان تھا۔ اس کی آنکھیں بھی مسکراتی تھیں، بہت پیار اور میٹھی باتیں کرتی تھی۔ عورتیں مجھ کو بتاتی تھیں کہ بڑی استاد عورت ہے، لیکن مجھ کو تو وہ اچھی لگتی تھی۔ پہلے تو وہ میرے حسن کی باتیں کرتی رہتی۔ جب اس نے دیکھا کہ میں نے اس کو اپنے دل میں بٹھا لیا ہے تو اس نے میرے خامد کے خلاف باتیں شروع کر دیں۔ ایک روز کہنے لگی کہ میرے خامد کی بیوی مر گئی تو وہ اس کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ کہتا تھا کہ کبھی کبھی آ جایا کرو، لیکن مجھے یہ شخص بالکل پسند نہیں تھا۔ اس نے کہا، معلوم نہیں تم اس کو کس طرح برداشت کرتی ہو۔ اس طرح کی باتیں کر کر کے اس نے میرے دل میں میرے خامد کی نفرت پیدا کر دی۔ ایک روز اس نے کہا کہ رات کو تمہارے پاس جو بندہ آیا تھا وہ اچھا آدمی نہیں تھا۔ میں نے اسے جھٹلانا چاہا کہ میرے پاس کوئی غیر آدمی نہیں آتا، لیکن اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں اور بڑی پیاری مسکراہٹ سے کہا کہ میں تمہارا راز کسی کو بتا تو نہیں رہی۔ مختصر یہ کہ وہ میری ہمراز بن گئی۔ اور ایک روز اس نے کہا کہ ایک بڑا خوبصورت آدمی مجھ کو اتنا چاہتا ہے کہ میرے ساتھ شادی تک کرنے کو تیار ہے۔ اس نے بتایا کہ وہ شادی کر کے مجھ کو سعودی عرب لے جائے گا، جہاں اس نے کاروبار شروع کیا ہے۔ پھر میرے گھر میں نوٹوں کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں کہ روپے پیسے کے ساتھ مجھ کو ذرا سی بھی دلچسپی نہیں تھی۔ میری دلچسپی کسی ایک آدمی کے ساتھ بھی نہیں تھی، لیکن اس عورت نے ایسی باتیں کیں کہ میرے دل میں ملک سے باہر جانے کا شوق پیدا ہو گیا۔ میں نے اس کو کہا کہ مجھ کو وہ آدمی تو دکھا دو۔ دوسرے ہی دن میں کواڑوں کے پیچھے کھڑی ہو گئی اور اس نے گلی میں اس آدمی کو میرے سامنے سے گزارا۔ وہ واقعی خوبصورت آدمی تھا۔ میں نے اس عورت سے کہا کہ اس کے ساتھ میری ملاقات کرا دو۔ ملاقات میرے گھر میں ہی ہو گئی۔ میں نے یہ ظاہر کیا کہ میں شریف عورت ہوں اور مجھ کو اس سے بہتر خامد چاہیے جو اب ہے۔ اس شخص نے میرے ساتھ اپنی محبت اور پسندیدگی کا اظہار ایسے الفاظ میں کیا کہ میرا دل موم ہو گیا۔ میں دراصل موم کی ہی بنی ہوئی تھی، جو جس سانچے میں ڈھالتا میں اسی سانچے جیسی ہو جاتی تھی۔ یہاں مسئلہ طلاق لینے کا تھا۔ میرے امیدوار نے مجھے کہا تھا کہ میں طلاق لے کر اس کے پاس آ جاؤں گی اور وہ اسی روز مجھ کو کراچی پہنچا دے گا۔ 2 دنوں میں پاسپورٹ وغیرہ بن جائے گا، نکاح بھی ہو جائے گا اور تیسرے روز سعودی عرب کو روانہ ہو جائیں گے۔ اس نے مجھ کو طلاق لینے کے طریقے بتا دیے۔ میں نے اپنے خامد کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے 1.5-2 مہینے میرا رویہ برداشت کیا۔ پھر میں نے اگلا طریقہ یہ استعمال کیا کہ وہ اپنی ڈیوٹی سے آتا تو میں گھر سے غائب ہو جاتی۔ میں نے اس پر اپنی حرکتوں سے یہ ظاہر کرنا شروع کر دیا کہ میں نے کسی کو دوست بنا لیا ہے۔ وہ مذہبی آدمی تھا۔ ایک روز اس نے مجھ کو سیدھے راستے پہ لانے کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ میرے باپ کو اپنے ساتھ لے آیا۔ باپ نے آتے ہی مجھ کو ڈانٹنا شروع کر دیا
میں نے باپ کو زیادہ نہ بولنے دیا۔ اس کو کہا کہ میرا خاوند خود بدمعاش آدمی ہے اور فلاں عورت کے ساتھ اس کی دوستی ہے۔ وہ شریف آدمی ایسا جھوٹا الزام کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ میں نے کہا کہ ایک عورت کو میں بلا لاتی ہوں، وہ گواہی دے گی۔ میرے خاوند نے واویلا بپا کر دیا۔ میں نے اپنے باپ کو بھی جلی کٹی سنا دی اور اپنے دل کا غبار نکالا۔ باپ نے مجھ کو ٹھنڈا کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن میں اب اس کے ہاتھ میں آنے والی نہیں تھی۔ وہ چلا گیا، میں خاوند کے ساتھ اکیلی رہ گئی۔ اس کو میں نے مجبور کر دیا کہ وہ مجھ کو طلاق دے دے۔ اس نے طلاق دے دی۔ وہ شخص جس کے لیے میں نے طلاق لی تھی تیار تھا۔ اصلی نام کی جگہ اس کو اشفاق لکھتی ہوں۔ رات کو ایک گاڑی چلتی تھی، ہم دونوں اس پر سوار ہوئے اور اگلی ہی رات کراچی پہنچ گئے۔ اس نے ایک ہوٹل میں کمرہ لیا اور باقی رات وہاں گزاری۔ دوسرے دن وہ یہ کہہ کر چلا گیا کہ پاسپورٹ اور دوسرے ضروری کاغذات کے لیے جا رہا ہے۔ وہ دوپہر کے کھانے کے وقت واپس آیا۔ اس کے ساتھ 2 آدمی تھے، ایک تو اجڑ سا آدمی تھا اور دوسرا کوئی امیر آدمی لگتا تھا۔ دونوں اردو بولتے تھے۔ اشفاق نے کہا کہ یہ اس کے دوست ہیں اور یہ بڑی جلدی پاسپورٹ وغیرہ بنوا دیں گے۔ انہوں نے کھانا ہمارے ساتھ کھایا۔ میں نے دیکھا کہ دونوں مجھ کو اوپر نیچے سے دیکھتے تھے۔ ایک دفعہ دونوں نے میری طرف دیکھا، پھر انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ دونوں نے سر ہلائے۔ مجھ کو کچھ شک ہوا کہ ان کا کوئی خاص مطلب ہے۔ کھانے کے بعد اشفاق ان کے ساتھ ہی چلا گیا اور وہ رات 10 بجے کے قریب آیا۔ اس نے بتایا کہ کل پاسپورٹ مل جائیں گے۔ وہ مجھ کو سعودی عرب میں اپنے کاروبار اور آمدنی کے متعلق بتاتا رہا۔ نکاح کی صرف رسم پوری کرنی تھی جو اشفاق کہتا تھا کہ اسی کمرے میں ہو جائے گی۔ میں اب کچھ اطمینان محسوس کرنے لگی۔ ملک سے باہر جانا مجھ کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اپنا گھر تو مجھ کو ذرا سا بھی یاد نہیں آتا تھا۔ ہم آدھی رات کے بعد سوئے۔ صبح کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ ہم اتنی جلدی جاگنا نہیں چاہتے تھے۔ اشفاق گالیاں بکتا اٹھا اور دروازہ کھولا۔ ایک تھانے دار اور 3 کانسٹیبل اندر آئے۔ ان کے ساتھ 2 آدمی تھے جنہوں نے کل دن کو ہمارے ساتھ کھانا کھایا تھا۔ دونوں کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھیں۔ تھانے دار نے مجھ کو کہا کہ اٹھ کر وہاں کھڑی ہو جاؤ اور کانسٹیبلوں کو کہا کہ تلاشی لو۔ کانسٹیبلوں نے ہمارے اٹیچی کھلوا کے تمام کپڑے ادھر ادھر بکھیر دیے۔ پلنگ سے بستر بھی اٹھایا اور جھاڑ کر دیکھا۔ تھانے دار نے مجھ سے پوچھا کہ تم اس کی بیوی ہو؟ اشفاق نے کہا کہ ہاں، اور میں نے سر ہلایا کہ نہیں۔ تھانے دار نے اشفاق کی دوستوں سے مسکرا کر کہا، تم یہ پریوں جیسی عورتیں کہاں سے لے آتے ہو؟ ہمیں تو کوئی نہیں ملتی۔ اس آدمی نے جو امیر لگتا تھا اور اب ہتھ کڑی میں تھا کہا، آپ کا اپنا مال ہے حضور، حاضر ہے۔ آپ تو بات ہی نہیں سنتے، حکم تو کریں۔ تم جانتے ہو کہ یہ کیس میرا نہیں، تھانے دار نے کہا۔ تم کو یہ بھی پتا ہے کہ مخبری بڑی پکی ہوئی ہے۔ میں آپ کو کیسے بتاؤں کہ میری کیا حالت ہوئی؟ سارا جسم کانپ رہا تھا۔ اشفاق سر جھکائے کھڑا تھا۔ مجھ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے افسانے اور ناول پڑھے تھے اور باتیں سنی تھیں۔ مجھ کو پتہ چلنے لگا کہ میں انہی کہانیوں والی ایک خوبصورت لڑکی بن گئی ہوں اور معلوم نہیں کہ میری کہانی کیسے انجام کو پہنچے گی۔ پولیس مجھ کو اور اشفاق کو ان 2 آدمیوں کے ساتھ لے گئی۔ باہر گاڑی کھڑی تھی، ہم کو اس میں بٹھایا اور کسی تھانے میں لے جانے کی بجائے پولیس ہیڈ کوارٹر میں لے گئے۔ تھانے دار نے مجھ پر مہربانی کی تھی کہ برقع لینے کی اجازت دے دی تھی، ورنہ میرا ہارٹ فیل ہو جاتا۔ آج مجھ کو خیال آتا ہے کہ برقع لوہے کا خول نہیں ہوتا۔ جن کو بدی کرنی ہوتی ہے وہ 7 پردوں میں بھی عیش موج کر لیا کرتی ہیں۔ کوئی بے پردہ عورت اپنی عصمت کی حفاظت کرنا چاہے تو 10 مرد بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ میں اپنا آپ بگاڑ چکی تھی اور اب تو میں پولیس کے پھندے میں بھی آ گئی تھی۔ یہ آخری حد ہوتی ہے۔ مجھ کو دوسروں سے الگ کر کے ایک دفتر میں داخل کر دیا گیا۔ وہاں کوٹ پتلون میں ملبوس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے مجھ کو اپنے سامنے کرسی پر بٹھا کر بہت باتیں پوچھیں۔ بعد میں معلوم ہو گیا تھا کہ وہ شخص CID کا یا شاید CID کا DSP تھا۔ وہ مجھ سے یہ معلوم کر رہا تھا کہ اشفاق نے مجھ کو اغوا کیا ہے، کہ میں اپنی مرضی سے اس کے ساتھ آئی ہوں۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اپنی مرضی سے اس کے ساتھ آئی ہوں، لیکن اس نے کہا تھا کہ میرے ساتھ شادی کر کے مجھ کو سعودی عرب لے جائے گا۔ یہ ان 2 آدمیوں کو ساتھ لے کر آیا جن کو پولیس نے پکڑا ہوا ہے۔ میں نے رونا شروع کر دیا۔ وہ کوئی بڑا ہی نیک آدمی تھا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ میں کہاں کی رہنے والی ہوں اور کس کی بیٹی ہوں۔ میں نے اس کو یہی ساری کہانی سنا دی جو آپ کو سنا چکی ہوں۔ میں نے بچپن سے کہانی شروع کی تھی، کوئی ذرا سی بات بھی نہ چھپائی۔ میں نے اس عورت کا بھی نام لیا جس نے مجھ کو اشفاق کے حوالے کیا تھا۔ DSP نے اس کا نام اور پتہ پوچھ کر لکھ لیا اور کہنے لگا،
वो तुम्हारे सामने लाई जाएगी। मुख्तसर किस्सा ये था कि पाकिस्तान में एक नया जुर्म शुरू हो गया था कि लड़कियों को इसी तरह सब्ज बाग दिखाकर, जिस तरह अशफाक ने मुझको दिखाए थे, कराची ले आते थे और यहाँ इनकी कीमत तय होती थी और बाकायदा निकाह पढ़ाकर सऊदी अरब और कुवैत वगैरह ले जाते और वहाँ अमीर कबीर अरबों के हरमों में फ़रोख्त कराते थे। ये दो आदमी जिनको अशफाक होटल में लाया था, वो मुझको देखने और कीमत तय करने आए थे। किसी ने, शायद इस होटल के किसी मुलाजिम ने, मुखबिरी कर दी कि होटल में माल आया है और ये दो आदमी देखे गए हैं। उसी रात उनके कब्जे से एक और माल बरामद हुआ था। पुलिस ने हमारे कमरे पे छापा मारा और मैं बरामद हो गई। डीएसपी ने मुझको गवाह बनाना था, लेकिन कहता था कि मुझको अपने माँ बाप के पास जाना पड़ेगा और वहाँ से मुझको सरकारी खर्च पर बुलाया करेंगे। मैंने इसके आगे हाथ जोड़ दिए और रो रो कर कहा कि मुझको वहाँ न भेजें, इसकी बजाय मुझको भले से हवालात में बंद रखें। सब कहते हैं कि पुलिस वाले अच्छे लोग नहीं होते और इनके जाल में जो आ जाए इसको वो ख़राब करते हैं। मुझ जैसी खूबसूरत औरत को तो वो जिस तरह चाहे ख़राब कर सकते थे, लेकिन मेरी ज़िंदगी को पुलिस ने ऐसे मोड़ पर डाल दिया कि मेरे सारे पाप कट गए। मुझको ये तो मालूम नहीं कि पुलिस ने मेरे मुतालिक मालूमात हासिल करने के लिए क्या कार्रवाई की थी। ये मालूम है कि मुझको डीएसपी ने एक बुजुर्ग से आदमी के हवाले कर दिया जो मुझको अपने घर ले गया। इसकी बीवी थी, एक लड़की 16-17 साल की थी और 3 लड़के इससे छोटे थे। कई मरतबा ये बुजुर्ग मुझको तफ्तीश के लिए ले गए। इस औरत को भी गिरफ्तार करके कराची पहुंचा दिया गया, जिसने अशफाक के साथ मेरी दोस्ती कराई थी। इस दौरान इस बुजुर्ग ने मुझसे पूछा कि मैं इस गिरोह के हाथ किस तरह चढ़ी थी। बुजुर्ग और इनकी बीवी का मेरे साथ सलूक इतना अच्छा था कि मैंने इन्हें भी अपनी ये सारी आपबीती सुना दी। उन्होंने बताया कि डीएसपी नेक और मुखलिस आदमी है और उसने इस बुजुर्ग से कहा था कि वो मुझको सरकारी तहवील में रखें और मुझको सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन करते रहें। ये बुजुर्ग मेरे लिए वलीउल्लाह साबित हुए। मेरे दिमाग में ये बात डालते रहे थे कि मैं प्यार की प्यासी थी और ये मेरे बाप का कसूर था। बाप के रवैये ने मुझको नफसियाती मरीज बना दिया और मैं प्यार के धोखे में अपने आप को लुटाती रही थी। वो कहते थे कि प्यार और बख्शीश अल्लाह के पास है, तुम अल्लाह को याद करो। कसूर खा किसी का था, गुनाह तो तुमसे सरजद हुए हैं। इस तरह उन्होंने मेरे दिल में अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और मज़हब के अहकाम और मोहब्बत भर दी। इस दौरान केस अदालत में गया, मेरी गवाही हुई। मुल्ज़िमों के वकीलों ने मुझ पर इखलाक से गिरी हुई जिरह भी की। एक और बड़ी खूबसूरत लड़की बरामद की गई थी। इस केस में 2 मुल्ज़िम और थे जिनको मैंने पहले नहीं देखा था। आखिर में इन सबको 4-4 साल सजाए कैद दी गई। जिस औरत ने मुझको अशफाक से मिलाया था उसकी सज़ा 2 साल थी। मुकदमा चलने के दौरान इस बुजुर्ग ने मेरी शादी का इंतज़ाम भी कर दिया था। इस आदमी की बीवी मर चुकी थी। मेरे पहले खामिंद भी तालीम याफ्ता थे, लेकिन ये तीसरा खामिंद तालीम के साथ साथ अकल वाला भी था। बड़ी खामोशी से शादी हुई। पता चला कि इसको मेरी सारी हिस्ट्री मालूम है और मेरे लिए इस आदमी को डीएसपी ने मुंतखब किया था। मैंने इसको रूह की गहराइयों में बिठा लिया। मैं जो प्यार और शफ़क़त की तलाश में भटक गई थी, ऐसी बुरी हकीकतों में से गुज़री जिन्होंने मेरे दिल और मेरे दिमाग के दरीचे खोल दिए। मैंने बाकी उम्र अल्लाह से बख्शिश मांगते गुजार दी। अल्लाह ने औलाद दी जो आज जवान है। मेरे सारे अरमान पूरे हो गए। 3 साल गुज़रे, खाविंद भी अल्लाह को प्यारा हो गया है।